सियासी मैदान की हर बड़ी खबर से आगाह रहने के लिए हमारे चैनल आजाद सियासत को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं काफ़ी सारी हमारी जंगी माहौल के ऊपर बातचीत हो चुकी। मैं आज की वीडियो जो है वो अभी आने वाले वक्त के बारे में थोड़ी सी प्रेडिक्शन देना चाहता हूँ पाकिस्तान इंडिया के हवाले से। ऑल्दो कि हम ये समझ रहे हैं कि जंग ख़त्म हो गई है और उसके बाद फ़ौजें भी बॉर्डर से डी इंडक्ट हो गई हैं, मगर ऐसा नहीं है। जिस इतने बड़े दुश्मन को जिस शिकस्त फाश का सामना करना पड़ा इस चंद घंटों की जंग में, वो इसकी कतई तौर पे ना तवक्को करता था ना वो प्रिपेयर्ड था। और बल्कि उनके मीडिया ने इतना फॉल्स एक हाइप क्रिएट कर दिया था सोसाइटी के अंदर और उनकी पूरी पॉपुलेशन के बीच में कि 9 की रात को जब वो सब सोए तो उनके नज़दीक पाकिस्तान ख़त्म हो चुका हुआ था और उनकी फ़ौजें लाहौर पोर्ट को, बंदरगाह को, लाहौर की, मुल्तान की बंदरगाह को टेक ओवर कर चुके हुए थे। आर्मी चीफ पाकिस्तान के भाग चुके हुए थे, प्राइम मिनिस्टर किसी बंकर में छुपे हुए थे, ब्ला ब्ला अब जब सुबह उठे 10 को तो बिल्कुल नक्शा तब्दील था और भारत बुरी तरह हार चुका हुआ था, मीडिया एक्सपोज हो चुका हुआ था। अब इस सारे सिनेरियो को टू कट द लॉन्ग स्टोरी शॉर्ट, भारत को ये चीज अब डाइजेस्ट नहीं हो रही और जिस हिफ़्फ़त का, जिस बेइज्जती का सामना उसको, जिस जग हसाई का सामना और जिस बैनुल अक़वामी तन्हाई का सामना उसको करना पड़ रहा है, ये उसकी बर्दाश्त से बाहर है। उसकी 40 साल की इन्वेस्टमेंट्स जो हैं वो डूब चुकी हैं, डूबने जा नहीं रही, डूब चुकी हैं। उसने बांग्लादेश के ऊपर इन्वेस्ट किया, सारी इन्वेस्टमेंट डूब गई। उसने पाकिस्तान की कौम को डिसइंटीग्रेट करने के लिए फ़िरकावारियत की सूरत में इन्वेस्ट किया, रकम डूब गई। पाकिस्तान के अंदर स्पोर्ट्स को ख़त्म करने के लिए श्रीलंकन टीम के ऊपर अटैक करवाए लाहौर में, उन्होंने आईसीसी में इतना इन्वेस्ट किया। उन्होंने क्रिकेट में पाकिस्तानी प्लेयरों को जुए के अंदर इन्वॉल्व करके जो उन्होंने इंग्लैंड के ऊपर इतना इन्वेस्ट किया, वो सारी इन्वेस्टमेंट डूब गई। उल्टा इस वक्त भारत जो है वो डिसइंटीग्रेशन की तरफ जा रहा है। इस वक्त खालिस्तान तहरीक को बहुत ज़्यादा हौसला मिल गया है पाकिस्तान के जंग जीतने के बाद। नागालैंड में सेपरेटिस्ट मूवमेंट जो है वो बहुत ज़्यादा जोर पकड़ गई है। मुसलमान जो बहुत दबे हुए थे भारत के अंदर, उनको एक रे ऑफ होप नज़र आई है इस जंग जीतने के बाद। कश्मीरी जो पिछले 2 साल से अपने आप को बड़ा इनसिक्योर फील कर रहे थे और जो भारत की फौज ने एक बहुत ज़्यादा हवा क्रिएट किया हुआ था, वो सारे उस गुब्बारे में हवा निकलने के बाद अब कश्मीर में आज़ादी की जंग जोर पकड़ गई है। अब इस सारे सिनेरियो में क्या भारत खामोश रहेगा? नहीं, वो एक दफ़ा इस बुझती हुई मोमबत्ती ज़रूर भभका मारेगी। उसके लिए हमने क्या करना है? हमने एक कौम होकर रहना है। अब जरूरत पड़ेगी, क्योंकि मैं ये देख रहा हूं कि ये एक प्रोलॉन्ग प्रॉक्सी और बॉर्डर वॉर होने जा रही है और अब वही कौम सरवाइव करेगी जो कौम मुत्तहिद होकर रहेगी, जो एक होकर रहेगी, जो अपने ज़ाती इख्तलाफात को दूर करके मुल्क की सालमियत के लिए इकट्ठी हो जाएगी। मैं आपको इसकी मिसाल वियतनाम की जंग से देता हूं कि वियतनाम की 1954 में जंग शुरू हुई अमेरिका जैसे मुल्क के साथ। बहुत बड़ा मुल्क था, सुपर पावर था, कोई कंपैरिजन ही नहीं था वियतनाम का और अमेरिका का। मगर वियतनामी उस वक्त 1954 से लेके 1975 तक उन्होंने ये जंग लड़ी। टोटल पॉपुलेशन जो थी वो उस वक्त उनकी 25 मिलियन थी और 3 मिलियन पॉपुलेशन ने अपनी कुर्बानियां दी इस जंग में। अब अगर सीक्रेट जानना चाहते हैं कि इस जंग के अंदर वो जीते कैसे वियतनामी,
تو یہ بہت بڑا ایک سیکرٹ تھا کہ اب وہ مین دو ویتنام تھے، ایک ناردرن ویتنام تھا، ایک سدرن ویتنام تھا، اور وہ ڈیوائیڈڈ تھے آپس میں، ان کے کلچر بھی ڈیوائیڈڈ تھے، ان کی لینگویجز ڈیوائیڈڈ تھی، ان کے پاس ان کی اس وقت جو ٹوٹل 54 ان کے ڈسٹنکٹ قبیلے تھے علیحدہ علیحدہ، جن کی آپس میں نہ زبان ایک تھی، ایون کہ آپس میں ان کی جو ریلیجس رسومات ہیں وہ بھی ایک نہیں تھے، ریلیجس بلیو ایک نہیں تھے، آپس میں کلچر کوئی مرج نہیں ہوئے تھے۔ 54 اور کیا ایک وہ کن مین کلچر تھا، مین قبیلہ تھا، اس کے بعد ان کے تھائے تھے، مو تھے، مونگ تھے، ہونگ تھے، کھیمر تھے، نونگ ایک قبیلہ تھا ان کا، 54 ڈیفرنٹ قبائل تھے، لیکن لڑے کیسے؟ وہ لڑے ایک ہو گئے، انہوں نے آپسی اختلافات سارے ختم کیے، ایک ویتنامی بن کے لڑے، اور ایک چھوٹی معمولی قوم نے 1954 سے لے کے 1975 تک یہ جنگ لڑی، اور صرف وہ جیتی کا آج آپ گوگل کریں دا سیکرٹ آف ویتنام ہاؤ دے ون دا وار، تو اس کا ایک لفظ نتیجہ آئے گا کہ دے فوٹ لائک ون نیشن۔ ایران کے اوپر جنگ مسلط ہوئی، امریکہ نے کی، فرنٹ پہ تو عراق تھا لیکن پیچھے سارا امریکہ تھا۔ جب ریولیوشن آیا ایران میں، 11 سال ایران نے جنگ لڑی، پورے ریسورسز امریکہ نے یوز کر لیے اس ایران کو ہرانے کے لیے، بٹ دے فوٹ لائک ون نیشن، اور فائنلی ویتنام میں بھی امریکہ ہارا، اتنی لمبی جنگ لڑ کے، ایران میں بھی ہارا۔ بہت ساری مثالیں میں ایسے دے سکتا ہوں آپ کو کہ قومیں جیتی ہیں وہاں جب تک ایک قوم ہو کے آپ نہیں رہتے، آپسی اختلافات، اپنے لینگوسٹک، اپنے ریلیجس بلیفز ان کو سائڈ پہ کر کے، پولیٹیکل بلیف سائڈ پہ کر کے، فار دا سورینٹی آف نیشن، جس طرح میں نے آپ کو ویتنام کی مثال دی کہ کیا وہ 54 قبیلے مل کے جب ایک قوم بن کے لڑے تو نتیجہ کیا نکلا کہ آج پوری دنیا ویتنام کو سلام پیش کرتی ہے کہ they fought with a super power. They did not give up. ان میں بکے نہیں، ان میں میر جعفر نہیں بنے، انہوں نے چھوٹے چھوٹے، جس طرح اس وقت بی ایل اے اپنا وہ نیریٹو بیچ رہی ہے اور ایک ایک ویڈیو فوج کے خلاف لگانے کے اوپر 1 لاکھ روپیہ بلوچستان میں لوگوں کو دے رہی ہے، وہ اس طرح نہیں بکے آپس میں۔ آج اگر ہم ایک قوم ہو کے نہیں لڑیں گے، کیونکہ میں جو یہ ویڈیو دے رہا ہوں، میرے پاس بہت سارے آنے والی میں ویڈیوز میں آپ کو ڈیٹیل ایکسپلین کروں گا کہ کس طرح یہ ایک لمبی جنگ ہونے جا رہی ہے، کس طرح بھارت اس کو مختلف اینگل سے اس کو ایک لمبی جنگ میں تبدیل کرنے جا رہا ہے، کیونکہ وہ جانتا ہے کہ پاکستان ایک کمزور معیشت والا ملک ہے، اور اس کے پاس جو انٹیلیجنس رپورٹیں ہیں وہ یہ ہیں کہ آپس میں قوم اس وقت بٹی ہوئی ہے،